तमाम देखने व सुनने वाले मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम एक ऐसे रूहानी अमल की तरफ आपकी रहनुमाई करने जा रहे हैं जो इंसान की ज़िंदगी में रहमत, बरकत और कुशादगी के दरवाजे खोल देता है। दोस्तों, ये ऐसा अमल है जिसकी बरकत से आपके पास दौलत का सैलाब आएगा, मालो दौलत चारों तरफ से आएगी और आप मालदार बन जाएंगे, अमीर बन जाएंगे इंशाअल्लाह। तो आप भी अगर दौलत चाहते हैं, अपने मकसद को पूरा होते हुए देखना चाहते हैं, अपनी मुरादों को पाना चाहते हैं, तो ये वजीफ़ा आप ज़रूर कर लीजिए। प्यारे दोस्तों, ये कोई आम अमल नहीं है बल्कि अल्लाह ताला के मुबारक नामों का अमल है, मुबारक नामों में से एक नाम का अमल है। प्यारे दोस्तों, बेशक अल्लाह के नाम में बहुत ज़्यादा ताकत है, अल्लाह के नाम से हर काम मुमकिन है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के नाम से दिलों को सुकून मिलता है, तंगी को कुशादगी में बदलता है और बंदा जब सच्चे दिल से रुजू करता है तो उसकी हाजतें पूरी होने लगती हैं। इंसान की फितरत है कि वह अपनी ज़रूरियात के लिए कोशिश करता है। कभी रोज़ी की तंगी होती है, कभी कर्ज का बोझ होता है, कभी दिल की मुरादें पूरी नहीं होती, लेकिन एक मोमिन के लिए सबसे बड़ी ताकत यह है कि वह अपने रब की तरफ रुजू करे। जब बंदा अल्लाह ताला के नामों का विर्द करता है, उनका वजीफ़ा करता है, तो उसकी ज़िंदगी में ऐसे बदलाव आते हैं जो उसने खुद भी नहीं सोचा होता। प्यारे दोस्तों, इस अमल की बुनियाद सिर्फ़ और सिर्फ यकीन है। यकीन के बग़ैर कोई भी रूहानी अमल अपना पूरा असर नहीं दिखाता, यानी कि आपको कामयाबी नहीं मिलती। जब आप दिल से मान लेते हैं कि अल्लाह ही देने वाला है, अल्लाह ही बरकत देने वाला है, अल्लाह ही तंगी को दूर करने वाला है, तब आपकी ज़िंदगी का रुख बदलना शुरू हो जाता है। कुरान और हदीस में जगह जगह ये बात आती है कि जो बंदा अल्लाह को पुकारता है, अल्लाह को याद करता है, अल्लाह उसे याद करता है, और जब अल्लाह किसी बंदे को याद फरमाता है तो उस पर रहमतों की बारिश होने लगती है, उसके काम आसान होने लगते हैं, उसकी मुश्किलें कम होने लगती हैं और उसकी ज़िंदगी में बरकत नज़र आने लगती है। बहुत से लोग पूछते हैं, क्या सिर्फ हम कुछ मिनटों के वजीफ़े से इतने फ़ायदे हासिल कर सकती हैं? बेशक कर सकती हैं। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला के नामों में बहुत ताकत होती है। प्यारे दोस्तों, इससे बेशक आपके रोज़ी रिज़्क़ में इजाफ़ा होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, जब बंदा अपने रब के साथ रब्त मजबूत करता है, राब्ता मजबूत करता है, तो उसकी ज़िंदगी के हर पहलू पर असर पड़ता है। रोज़ी भी अल्लाह के दस्ते कुदरत में है, इज़्ज़त भी अल्लाह के दस्ते कुदरत में है और कामयाबी भी अल्लाह के हाथ में है। प्यारे दोस्तों, लेकिन एक बात हमेशा याद रखें, रूहानी अमल सिर्फ लफ्ज़ों से नहीं होता, यानी कि सिर्फ आप रट लें तो नहीं होगा। ये दिल का अमल होता है। जब आप अल्लाह का नाम लेते हैं तो आपका दिल भी उसमें शामिल होना चाहिए। ज़ुबान से भी ज़िक्र ज़रूरी है और दिल से भी गफलत नहीं होनी चाहिए, तो फिर वो असर पैदा होगा। प्यारे दोस्तों, अगर ज़ुबान से ज़िक्र करें और दिल गाफिल हो, दिल कहीं और हो, तवज्जो ध्यान कहीं और हो, तो फिर वो असर पैदा नहीं होता जो होना चाहिए। इस अमल के ज़रिए इंसान के अंदर सब्र पैदा होता है, शुक्र पैदा होता है और सबसे बड़ी बात ये कि अल्लाह पर तवक्कुल पैदा होता है। जब तवक्कुल आता है तो फिर इंसान हर हाल में खुश रहता है, और जब बंदा खुश रहता है और अल्लाह से दुआ करता है, अल्लाह से अपना रब्त मजबूत करता है, अल्लाह के करीब होता है, अल्लाह के दर पर झुकता है, तो अल्लाह उसे वो देता है जिसका वो गुमान भी नहीं कर सकता। रोज़ी का मतलब सिर्फ पैसा नहीं होता, रोज़ी में सेहत भी आती है, सुकून भी आता है, अच्छी सोच भी आती है और घर के अंदर मोहब्बत भी आती है, औलाद भी आती है। प्यारे दोस्तों, लेकिन जब अल्लाह चाहता है तो वो पैसे के दरवाजे भी खोल देता है, ऐसे असबाब बना देता है कि बंदा हैरान रह जाता है कि ये सब कैसे हो रहा है। इसके लिए
आपको सबसे पहला कदम क्या करना है? आपका पहला कदम होगा अपने दिल को साफ करें। हसद, नफरत और बुराइयों को दिल से निकाल दें, क्योंकि जहां दिल साफ होता है वहां अल्लाह की रहमत आती है, और जहां अल्लाह की रहमत आती है वहां से तंगी दूर हो जाती है, वहां से बेबरकती दूर हो जाती है और बरकत ही बरकत होती है। इस अमल की फजीलत ये है कि अगर कोई शख्स इसे यकीन के साथ करे, सही तरीके से करे, तो उसकी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीली आती है, उसकी बंदिशें खुलने लगती हैं, उसके रास्ते आसान होने लगती हैं और उसके लिए नए मौके पैदा होने लगते हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि कुछ लोग कहते हैं कि उनकी किस्मत बंद है, लेकिन हकीकत ये है कि जब बंदा अल्लाह की तरफ रुजू करता है तो किस्मत के दरवाजे भी खुल जाते हैं, किस्मत के सितारे रोशन हो जाते हैं। अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है, वो चाहे तो पल भर में सब कुछ बदल दे। ये अमल कोई जादू नहीं, आपको किसी गलत तरीके का कोई अमल नहीं करना, बल्कि ये पाक रूहानी अमल है। ये अल्लाह पाक का जिक्र है, अल्लाह के नाम का अमल, जिससे आपके पास दौलत आएंगे, ख़जाने आएंगे, मालो दौलत आएगी, पैसे आएंगे, बरकत आएगी, आपके दिलों की मुरादें पूरी होंगी। लेकिन ज़रूरी ये है कि अमल को सही तरीके से किया जाए। प्यारे दोस्तों, इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा ताकि एक एक बात आप अच्छे से समझें और अमल करने में आपसे कोई गलती ना हो। अगर अमल में गलती करेंगे, सही तरीके से दुरुस्त तरीके से अमल को नहीं पढ़ेंगे, तो आपको फ़ायदा कैसे होगा? इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। प्यारे दोस्तों, याद रखें, इस अमल के लिए तवज्जो और अदब के साथ करना इस अमल को बहुत ज़रूरी है। रूहानी अमल की क़ुव्वत उसके अंदर छुपी हुई सच्चाई और बंदे के यकीन पर होती है। प्यारे दोस्तों, जब बंदा अपने रब की तरफ सच्चे दिल से झुकता है तो उसके लिए रहमत के ऐसे दरवाजे खुलते हैं जहां से बरकत का सिलसिला रुकता नहीं। ये दुनिया के असबाब अपनी जगह हैं, लेकिन याद रखें, देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। आज हम इस अमल की मज़ीद फजीलत और इसके असरात पर रोशनी डालते हैं। बहुत से लोग अपनी ज़िंदगी में तंगदस्ती का शिकार होते हैं। कभी मेहनत के बावजूद कमाई में इजाफा नहीं होता, कभी पैसा टिकता नहीं, कभी अचानक खर्चे बढ़ जाते हैं। ऐसे में इंसान परेशान हो जाता है और सोचता है कि क्या करें। यहीं पर अल्लाह के मुबारक नाम का जिक्र अब आप करेंगे तो आपकी ज़िंदगी में इसका असर दिखेगा। प्यारे दोस्तों, जब बंदा लगातार और अदब के साथ अल्लाह का नाम लेता है तो उसकी ज़िंदगी में सुकून उतरता है, फिर धीरे धीरे उसके हालात बदलने लगते हैं। ऐसे रास्ते खुलते हैं जो पहले बंद थे, ऐसे ज़रिए पैदा होते हैं जहां से रोज़ी आने लगती है, मालो दौलत आने लगती है, रुपए पैसे आने लगते हैं। ये अमल प्यारे दोस्तों सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर पैसे लाने का ज़रिया नहीं, बल्कि ये दिल को भी अमीर बनाता है, क्योंकि असल अमीरी दिल की होती है। जब दिल मुतमईन होता है तो बंदा हर हाल में खुश रहता है, और जब अल्लाह किसी बंदे से राज़ी हो जाए तो फिर उसे दुनिया की हर नेमत अता फरमाता है। इस अमल की एक बड़ी फजीलत ये है कि इंसान के अंदर उम्मीद पैदा होती है। जो लोग मायूसी का शिकार होते हैं उनके लिए ये अमल रोशनी की किरण है। जब वो अल्लाह का नाम लेती हैं तो उनका दिल हल्का होता है, उनकी परेशानी कम होती है और उन्हें महसूस होता है कि वो अकेले नहीं। कुरान में आता है, अल्लाह अपने बंदों के करीब है, जब बंदा उसे पुकारता है तो वो उसकी पुकार सुनता है। प्यारे दोस्तों, याद रखें कि जब भी पुकारें खुदा को दिल से पुकारें, फिर सिर्फ ज़ुबान से अल्फाज अदा कर देना काफ़ी नहीं प्यारे दोस्तों, बल्कि दिल का तवज्जो होना, मुतवज्जे होना, मुतमईन होना भी ज़रूरी है। इस अमल के असरात में ये भी शामिल है कि इंसान के घर में बरकत आती है, घर का माहौल बदल जाता है, लड़ाई झगड़े कम हो जाती हैं, मोहब्बत बढ़ जाती है और सुकून का एहसास होता है। जब घर में सुकून होता है तो रोज़ी में बरकत होती है। अक्सर लोग कहते हैं कि पैसा आता है लेकिन रुकता नहीं, ये भी एक अहम मसला है। इस अमल के ज़रिए अल्लाह ताला के फजलो करम से पैसे में बरकत आ जाती है, थोड़ा पैसा भी काफ़ी लगने लगता है और ज़रूरियात पूरी होने लगती हैं। ये सब अल्लाह पाक की रहमत की बरकत होती है, ये सब अल्लाह पाक की रहमत होती है।
मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इस अमल का एक और पहलू ये है कि इंसान को ये गुनाहों से दूर करता है। जब बंदा अल्लाह का जिक्र करता है तो उसका दिल साफ होता है, वो बुराइयों से बचने लगता है और अच्छाई की तरफ झुकने लगता है। प्यारे दोस्तों, और जब बंदा अपनी ज़िंदगी को साफ करता है तो अल्लाह पाक की मदद हासिल होती है। ये भी याद रखें कि हर चीज़ का वक्त होता है। कुछ लोगों को फौरन असर नज़र आ जाता है और कुछ लोगों को थोड़ा वक्त लगता है, लेकिन जो सब्र करता है और लगातार अमल करता है, यकीन के साथ करता है सही तरीके से, वो कभी खाली हाथ नहीं रहता। अल्लाह ताला उसकी मदद ज़रूर फरमाता है, अल्लाह उसकी मेहनत ज़ाया नहीं होने देता। इस अमल को करते वक्त नीयत को साफ रखना बहुत ज़रूरी है। नीयत सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए होनी चाहिए। अगर नीयत ठीक हो तो छोटा सा अमल भी, मुख्तसर सा अमल भी बहुत असर रखता है, और अगर नीयत ख़राब हो तो बड़ा अमल भी आपको फ़ायदा नहीं करेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल किसी भी किस्म की गैर शरई चीज़ नहीं है। ये अल्लाह पाक का ज़िक्र वाला वजीफ़ा है जो कि आपको हम कुरान और हदीस की रोशनी में बता रही हैं। इसलिए इसे पूरी तवज्जो, अदब और यकीन के साथ करना चाहिए। रूहानी अमल का सफ़र असल में दिल से शुरू होता है और दिल पर ही ख़त्म होता है। जो बंदा अपने रब से सच्ची मोहब्बत करता है उसके लिए हर मुश्किल आसान हो जाती है, और जब अल्लाह ताला किसी बंदे पर अपनी रहमत का दरवाज़ा खोलता है तो फिर उसकी ज़िंदगी में ऐसी कुशादगी आती है कि वह खुद हैरान रह जाता है। आज के इस हिस्से में, आज के इस वीडियो में हम इस अमल के गहरे रूहानी असरात और उसके वो पहलू बयान करेंगे जो अक्सर लोग समझ नहीं पाते। इंसान अक्सर सिर्फ ज़ाहिरी चीज़ों को देखता है, लेकिन असल तब्दीली अंदर से आती है। जब अंदर बदलता है, बातिन बदलता है, तो बाहर की दुनिया भी बदल जाती है। सबसे पहली बात ये समझना ज़रूरी है कि रोज़ी का निज़ाम सिर्फ मेहनत पर मबनी नहीं होता, बल्कि अल्लाह के फ़ैसले पर होता है। कितने ही लोग जो दिन रात मेहनत करते हैं लेकिन फिर भी तंगी का शिकार रहते हैं, और कितने ही लोग हैं जिनके पास कम ज़राए होते हैं, ज़रिया कम होता है, लेकिन उनकी ज़िंदगी में बरकत होती है। ये फ़र्क सिर्फ अल्लाह की रहमत का होता है। जब बंदा अल्लाह के मुबारक नाम का जिक्र करता है तो उसका रब्त अपने रब से मजबूत होता है। ये रब्त एक ऐसी ताकत बन जाता है जो उसकी ज़िंदगी के हर पहलू को असरअंदाज करता है। उसके फैसले बेहतर होने लगते हैं, उसकी सोच साफ होने लगती है और वह गलत रास्ते से बचने लगता है। इस अमल की एक गहरी फजीलत यह है कि यह इंसान के दिल से खौफ और परेशानी को ख़त्म कर देता है। आजकल लोगों के पास सब कुछ होता है लेकिन सुकून नहीं होता, पैसा होता है लेकिन चैन नहीं होता। लेकिन जब अल्लाह का जिक्र दिल में उतर जाता है तो फिर इंसान को असल सुकून मिलता है, और जब सुकून मिलता है तो फिर बंदा बेहतर फैसले करता है। बेहतर फैसले उसे कामयाबी की तरफ ले जाते हैं। इस तरह रूहानी अमल ज़ाहिरी कामयाबी का ज़रिया बन जाता है। ये एक ऐसी कड़ी है जो अंदर से शुरू होती है और बाहर तक असर करती है। इस अमल का एक और असर ये होता है कि इंसान के लिए नए रास्ते खुलने लगते हैं। कभी कोई नया काम मिल जाता है, कभी कोई पुराना काम बेहतर हो जाता है, कभी कारोबार रॉकेट की तरह चल पड़ता है, खूब तरक्की और बरकत होने लगती है, नौकरी मिल जाती है, अच्छी सैलरी मिलने लगती है, कमाई के ज़रिए बन जाते हैं। कभी कोई ऐसी मदद मिल जाती है जिसका इंसान ने सोचा भी नहीं होता, मकसद पूरे हो जाते हैं, मुरादें पूरी हो जाती हैं, रुके बिगड़े अटके काम बन जाते हैं। ये सब अल्लाह ताला के फजलो करम से होता है, अल्लाह की तरफ से होता है। अक्सर लोग कहते हैं कि उनकी कोशिश रंग नहीं ला रही, लेकिन जब वो अल्लाह का जिक्र अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेती हैं तो उनकी कोशिश में भी असर आने लगता है, क्योंकि जब अल्लाह की मदद शामिल होती है तो छोटी सी कोशिश भी बड़ा नतीजा देती है।
इस अमल की बरकत से घर के हालात भी बदलने लगते हैं। जो घर पहले परेशानी का मरकज होता था वो धीरे धीरे सुकून का मरकज बन जाता है। घर वालों के दरमियान मोहब्बत बढ़ती है, इज्जत बढ़ती है और एक दूसरे के लिए रहम का जज्बा पैदा होता है। रोज़ी में बरकत का मतलब ये नहीं कि सिर्फ पैसा ज़्यादा हो जाए, बल्कि ये है कि जो है उसमें भी असर हो, उसमें भी बरकत हो। थोड़ा खाना भी काफ़ी लगता है, थोड़ा पैसा भी ज़रूरियात पूरी कर देता है। ये सब अल्लाह की रहमत का नतीजा होता है जो इस अमल के ज़रिए हासिल होता है। इस अमल का एक और रूहानी फ़ायदा ये है कि इंसान को अल्लाह के करीब करता है। प्यारे दोस्तों, जब बंदा अल्लाह का नाम लेता है तो उसका दिल अल्लाह की तरफ झुकता है और जब दिल झुक जाता है तो फिर दुआ कबूल होने लगती हैं। प्यारे दोस्तों, दुआएं कबूल होती हैं, हाजतें पूरी होती हैं, दिल की तमन्नाएं पूरी होती हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये भी समझना ज़रूरी है कि हर अमल में इस्तिकामत बहुत अहमियत रखती है। अगर कोई शख्स थोड़ी देर के लिए अमल करे और फिर छोड़ दे तो उसे वो फ़ायदा नहीं मिलता जो मिलना चाहिए। लेकिन जो शख्स लगातार और सब्र के साथ अमल करता है उसके लिए कामयाबी के दरवाजे खुल जाते हैं। इस अमल को करते वक्त अदब का ख्याल रखना भी ज़रूरी है। साफ दिल, साफ जगह और तवज्जो के साथ अल्लाह का जिक्र करना चाहिए। ये छोटी छोटी बातें, बल्कि ये बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं, सुनने में छोटी लग रही हैं, अमल के असर को बढ़ाती हैं और उसे मजबूत बनाती हैं। अक्सर लोग जल्दी नतीजा चाहती हैं, लेकिन रूहानी अमल में सब्र ज़रूरी होता है। अल्लाह ताला हर चीज़ को बेहतरीन वक्त पर अता करता है। प्यारे दोस्तों, जब बंदा सब्र करता है और यकीन के साथ अमल करता रहता है तो फिर उसे वो मिलता है जो उसके लिए बेहतर होता है। इस अमल की एक और बहुत बड़ी फजीलत ये है कि ये सिर्फ दुनिया के लिए नहीं है बल्कि आखिरत के लिए भी फ़ायदेमंद है। जब बंदा अल्लाह का जिक्र करता है तो उसे सिर्फ दुनिया की बरकत नहीं मिलती बल्कि उसे सवाब मिलता है, यानी कि उसे आखिरत में भी इसका अजर मिलेगा इंशाअल्लाह। अगले प्यारे दोस्तों, आइए हम आगे जानते हैं कि इस अमल को करने का तरीका क्या है। लेकिन उससे पहले ये ज़रूर समझ लीजिए कि रूहानी अमल की कामयाबी का एक बहुत अहम पहलू ये है कि बंदा सिर्फ अल्फाज पर इक्तिफा न करे बल्कि अपनी पूरी ज़िंदगी को उसके मुताबिक ढालने की कोशिश करे। यानी कि जब इंसान का ज़ाहिर और बातिन दोनों एक हो जाते हैं तब जाकर अमल पूरा असर दिखाता है। ये सिर्फ एक याद रखें, ये सिर्फ आपको कुछ मिनट का आपको टाइम पास नहीं कर रहे बल्कि आप एक रूहानी अमल कर रहे हैं, बल्कि एक पूरा ये तर्ज ज़िंदगी बन जाता है। आज के इस हिस्से में हम उन रुकावटों और बंदिशों का जिक्र करेंगे जो अक्सर रूहानी अमल के असर को कम कर देती हैं प्यारे दोस्तों, और साथ ही ये भी समझेंगे कि उनसे कैसे बचना है ताकि अमल अपनी पूरी क़ुव्वत के साथ ज़िंदगी में असरअंदाज हो। सबसे पहले रुकावट होती है गफलत। जब बंदा अल्लाह का जिक्र करता है लेकिन उसका दिल कहीं और होता है, ध्यान कहीं और होता है, तो फिर वो जिक्र अपना पूरा असर नहीं दिखाता। ज़ुबान चल रही होती है लेकिन दिल सोया होता है या फिर कहीं और घूम रहा होता है। यानी कि हम बैठकर तो अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं जाए नमाज पर, लेकिन दिल दोस्तों में है, दिल दुकानों पर है, बाज़ारों में है, कहीं और घूम रहा है, यानी कि ध्यान कहीं और है। तो याद रखें, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए ज़रूरी है कि जब भी जिक्र किया जाए पूरे तवज्जो के साथ किया जाए, यानी पूरे ध्यान के साथ, पूरे फोकस के साथ, पूरे कंसंट्रेशन के साथ। दूसरी बड़ी रुकावट होती है गुनाह। गुनाह इंसान के दिल को बोझल कर देते हैं और रूहानी असरात को कम कर देते हैं प्यारे दोस्तों। यानी कि गुनाह ऐसी ये समझ ले नहुसत है कि इससे हमें रूहानी अमल के फ़ायदे नहीं मिलते। प्यारे दोस्तों, जब दिल पर गुनाहों की गर्द जम जाती है तो फिर अल्लाह की रहमत का नुज़ूल नहीं होता। इसलिए हर मोमिन को चाहिए कि वो अपनी ज़िंदगी को पाक कर रखने की कोशिश करे और गलती हो जाए तो फ़ौरन तौबा करे, अल्लाह से माफ़ी मांगे। तीसरी अहम बात है बेसब्री। अक्सर लोग रूहानी अमल शुरू करते हैं और कुछ दिन बाद कहते हैं कि कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ये सोच गलत है। रूहानी अमल आपको जब करते हैं तो आपको लगातार करना होता है, पाबंदी से करना होता है, यकीन के साथ करना होता है।
اس میں کئی بار ہمیں کامیابی ملنے میں وقت لگتی ہے، ہمیں صبر رکھنا ہوتا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، چوتھی رکاوٹ ہوتی ہے شک۔ اگر دل میں شک ہو کہ یہ عمل کام کرے گا یا نہیں تو پھر عمل کا اثر کم ہو جاتا ہے۔ یقین روحانی عمل کی جان ہے۔ یاد رکھیں، نیت اور یقین بے حد ضروری ہے۔ جتنا مضبوط یقین ہوگا اتنا زیادہ اثر ہوگا، اس لیے اپنے دل کو یقین کے ساتھ بھرنا بہت ضروری ہے۔ پانچویں بات یہ ہے کہ ریا یعنی دکھاوا۔ اگر کوئی شخص عمل اس لیے کرے کہ لوگ اسے دیکھ کر تعریف کریں کہ یہ تو بہت نیک ہے، یہ تو بہت نیک عبادت گزار بندہ ہے، ذکر کرتا ہے، وظیفے پڑھتا ہے، تو پھر وہ عمل آپ کو اثر نہیں کرے گا۔ پیارے دوستوں، آپ اس کے فائدے سے محروم رہ جائیں گے اور آپ کو ثواب بھی نہیں ملے گا اگر آپ دکھاوے کے لیے کوئی نیک کام کرتے ہیں تو، کوئی ذکر، کوئی وظیفہ کرتے ہیں یا عبادت کرتے ہیں تو۔ عمل صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ لوگوں کے لیے۔ اب بات کرتے ہیں ان چیزوں کی جو عمل میں ہمیں کامیابی دلاتی ہیں، جو عمل کے لیے ضروری ہے۔ سب سے پہلی چیز ہے اخلاص۔ جب بندہ صرف اللہ کی رضا کے لیے عمل کرتا ہے تو اس کا مختصر سا عمل بھی بہت بڑا فائدہ ہمیں دیتا ہے۔ اخلاص عمل کی روح ہے۔ دوسری چیز ہے استقامت۔ روزانہ عمل کرنا، چاہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو لیکن لگاتار کرنا بہت ضروری ہے۔ یعنی کہ اگر آپ کا عمل ہے 7 دن کرنا ہے تو 7 دن پابندی سے کریں، اگر 3 دن کرنا ہے تو 3 دن پابندی سے استقامت کے ساتھ کریں۔ کوئی وظیفہ پڑھنا شروع کریں تو اسے صحیح طریقے سے پابندی کے ساتھ، استقامت کے ساتھ پڑھیں۔ یاد رکھیے، استقامت کرامت سے بڑھ کر ہوتی ہے، بے حد ضروری ہوتی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے زیادہ بہترین عمل وہ ہے جو استقامت کے ساتھ کیا جائے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے یہ۔ پیارے دوستوں، یہ لگاتار عمل کی وہ چیز ہے جو زندگی میں تبدیلی لاتی ہے۔ پیارے دوستوں، تیسری چیز ہے شکر۔ جو بندہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ اسے اور زیادہ عطا فرماتا ہے۔ جب آپ اپنی زندگی میں موجود نعمتوں پر شکر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان میں اضافہ فرماتا ہے۔ یہ ایک ایسی بات ہے جو یاد رکھیں، جو آپ کی زندگی میں ہمیشہ کام دیں گی، آپ کی دنیا اور آخرت سنوار دیں گی اگر آپ ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں تو۔ چوتھی چیز ہے صبر۔ صبر کے بغیر کوئی بھی عمل مکمل نہیں ہوتا۔ صبر وہ قوت ہے جو انسان کو مشکل حالات میں بھی مضبوط بناتی ہے، مضبوط رکھتی ہے، اور جب بندہ صبر کرتا ہے تو اللہ اسے اتنا عطا کرتا ہے کہ وہ حساب نہیں رکھ سکتا، بندہ حساب نہیں رکھ سکتا۔ اس عمل کا ایک اور گہرا پہلو یہ ہے کہ انسان کے اندر سے نگیٹیوٹی کو ختم کرتا ہے، بری چیزوں کو، بری سوچ کو ختم کرتا ہے۔ پیارے دوستوں، منفی اثرات کو ختم کرتا ہے۔ جو لوگ ہر وقت فکر اور پریشانی میں رہتے ہیں ان کے لیے یہ عمل روشنی کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ دھیرے دھیرے ان کی سوچ بدلنے لگتی ہے اور وہ امید کی طرف آنے لگتے ہیں۔ پیارے دوستوں، گھر کے ماحول پر بھی اس عمل کا گہرا اثر پڑتا ہے۔ جہاں پہلے تنگی اور پریشانی ہوتی ہے وہاں دھیرے دھیرے سکون اور برکت آنے لگتی ہے۔ گھر والوں کے درمیان محبت بڑھتی ہے اور ایک دوسرے کے لیے احترام پیدا ہوتا ہے۔ یہ عمل انسان کو یہ بھی سکھاتا ہے کہ اصل سہارا صرف اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ دنیا کے اسباب اپنی جگہ ہیں، لیکن جب تک اللہ تعالیٰ کی مدد نہ ہو کوئی بھی چیز کامیابی دے ہی نہیں سکتی، اور جب اللہ کی رحمت کا سہارا ہو تو پھر چھوٹی سی چیز بھی بہت بڑا فائدہ دیتا ہے، بہت بڑی کامیابی کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ اکثر لوگ اپنی قسمت کو دوش دیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب بندہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اس کی قسمت بدلنے لگتی ہے۔ جی ہاں، دعا سے نصیب بھی بدل جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے اور وہ اپنے بندے کے لیے بہترین فیصلہ فرماتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اس عمل کو صرف ایک وقت کے لیے نہ سمجھا جائے بلکہ اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا جائے۔ جب یہ عمل زندگی کا حصہ بن جاتا ہے تو پھر زندگی کا ہر پہلو بہتر ہونے لگتا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، روحانی عمل، اللہ تعالیٰ کے یہ ایک نام کا عمل کا سفر جتنا گہرا ہوتا جاتا ہے اتنا ہی انسان کو اپنے رب کی رحمت ملتی ہے۔ پیارے دوستوں، رب کی رحمت کا احساس ہوتا ہے۔ یہ سفر آپ کو یقین کے ساتھ، دل کے ساتھ کرنا ہے۔ یہ دل کی گہرائیوں کا سفر ہے۔ جب بندہ اس راستے پر صبر، یقین اور اخلاص کے ساتھ چلتا ہے
तो उसकी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीलियाँ आती हैं, उसे इतनी नेमतें मिलती हैं, मालो दौलत मिलती है, रिज़्क़ मिलता है, जो उसने अपनी ज़िंदगी में कभी सोचा भी नहीं होता। आज की इस वीडियो में हम आपको ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे ये अमल इंसान की दुआओं को कबूलियत के करीब करता है और अल्लाह ताला के फजलो करम से आपकी हाजतें पूरी हो जाती हैं, आपके लिए असबाब पैदा हो जाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको जहां से सिर्फ रोज़ी नहीं बल्कि इज़्ज़त, कामयाबी और दिल का सुकून भी नसीब होता है, सबसे पहली बात यह है कि दुआ और ज़िक्र एक दूसरे से जुदा नहीं है। जब बंदा अल्लाह का ज़िक्र करता है तो उसका दिल नरम होता है, और जब दिल नरम होता है तो दुआ असर करती है। याद रखें, यह ऐसा रब्त है जो हर मोमिन को, हर मुसलमान को समझना चाहिए। अक्सर लोग कहते हैं कि हम दुआ करते हैं लेकिन कबूल नहीं होती। प्यारे दोस्तों, इसका एक सबब ये होता है कि दिल में गफलत होती है। जब बंदा अल्लाह के नाम का वजीफ़ा करता है और लगातार करता है तो उसका दिल ज़िंदा हो जाता है। फिर उसकी दुआ सिर्फ अल्फाज नहीं रहती बल्कि दिल की पुकार बन जाती है। प्यारे दोस्तों, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज़ मगर रखती है। मेरे प्यारे दोस्तों, जब दुआ दिल से निकलती है तो उसमें एक ताकत होती है। अल्लाह ताला उसे रद्द नहीं फरमाता, कभी फ़ौरन कबूल कर लेता है, कभी उसके लिए जब सही वक्त होता है तो उसके लिए वैसे मामलात फरमाता है, और कभी उसके बदले में और बेहतर चीज़ अता फरमाता है। ये सब अल्लाह की हिकमत है। इस अमल का एक और रूहानी असर ये है कि इंसान के लिए असबाब पैदा हो जाते हैं। मतलब कि सिर्फ दुआ ही नहीं बल्कि उस दुआ के पूरा होने के, यानी कि आप दुआ करते हैं, आपने दुआ में जो मांगा उसके पूरा होने के असबाब बन जाते हैं। कभी कोई नया मौका मिल जाता है, कभी कोई पुराना रुका हुआ काम चल पड़ता है, कभी किसी के ज़रिए मदद मिल जाती है। ये सब देखकर बंदा हैरान रह जाता है कि ये सब कैसे हो रहा है, लेकिन हकीकत ये होती है कि ये सब अल्लाह के ज़िक्र की बरकत होती है। जब बंदा अल्लाह का हो जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए तमाम मामलात आसान फरमा देता है। और जब प्यारे दोस्तों अल्लाह की रहमत शामिल हाल हो जाए, शामिल मदद हो जाए, तो फिर उसके लिए कोई कमी नहीं रहती। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल का एक और फ़ायदा ये है कि इंसान को न सिर्फ रोज़ी मिलती है बल्कि इज़्ज़त भी मिलती है। लोग उसकी कदर करने लगते हैं, लोग आपकी बात मानेंगे, आपकी अहमियत करेंगे, आपको अहमियत देने लगेंगे और आपकी इज़्ज़त करने लगेंगे, और आपकी इज़्ज़त की नज़र से लोग आपको सब देखेंगे। यह इज़्ज़त अल्लाह की तरफ से होती है जो किसी भी दुनिया की चीज़ से ज़्यादा कीमती होती है। घर के अंदर भी इस अमल का असर बहुत वाज़े होता है। जो घर पहले परेशानियों का मरकज़ होता है वो धीरे धीरे रहमत का मरकज़ बन जाता है। घर में मोहब्बत बढ़ती है, लड़ाई झगड़े कम हो जाती हैं और एक सुकून का माहौल पैदा हो जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आइए हम लोग जानते हैं कि इस अमल से हमें और क्या फ़ायदे मिलेंगे। याद रखिए, इस अमल के ज़रिए इंसान के अंदर तवक्कुल पैदा होता है। जब तवक्कुल आ जाता है तो बंदा फ़िक्र से आज़ाद हो जाता है। वो मेहनत करता है लेकिन नतीजे को अल्लाह पर छोड़ देता है, और जब बंदा नतीजा अल्लाह पर छोड़ देता है तो फिर अल्लाह उसे बेहतरीन नतीजा देता है। अक्सर लोग अपनी ज़िंदगी में डर का शिकार रहते हैं, मुस्तक़बिल का डर, पैसे का डर, नाकामी का डर, लेकिन जब अल्लाह का जिक्र ज़िंदगी का हिस्सा बन जाता है तो ये डर धीरे धीरे ख़त्म होने लगता है। उसकी जगह उम्मीद और यकीन ले लेता है। यह अमल इंसान को ये भी सिखाता है कि असल कामयाबी सिर्फ पैसा नहीं बल्कि सुकून, सेहत और इज़्ज़त भी कामयाबी का हिस्सा हैं। और जब अल्लाह किसी बंदे पर मेहरबान होता है तो उसे ये सब चीज़ें अता फरमाता है। एक और अहम बात यह है कि इस अमल के ज़रिए इंसान की सोच पॉजिटिव हो जाती है। प्यारे दोस्तों, वो हर चीज़ में बेहतरी देखता है, हर मुश्किल में आसानी तलाश करता है और हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करता है। ये सोच ही उसे उसकी कामयाबी का ज़रिया बन जाती है। ये अमल प्यारे दोस्तों सिर्फ एक वक्त के लिए नहीं बल्कि चाहें तो आप इसे पूरी ज़िंदगी भी पढ़ सकते हैं, या जब भी ज़रूरत पड़े, जब भी आप परेशानी में हो, मुश्किल में हो, तो आप ये अमल कर सकते हैं।
پیارے دوستوں، جو بندہ اسے اپنی عادت بنا لیتا ہے اس کی زندگی میں کبھی تنگی نہیں رہتی۔ ہو سکتا ہے امتحان آئے لیکن اللہ اسے ان سے نکلنے کا راستہ بھی دیتا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آئیے اب ہم لوگ وظیفہ جانتے ہیں، وظیفے کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کے سبسکرائب کر لیجئے۔ ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، ایک گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے دبا کے آل پہ پریس ضرور کر لیجئے۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچاتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ سکیں گے۔ ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیجئے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آئیے ہم لوگ ساتھ مل کر دعا کرتے ہیں۔ اللہ نے چاہا تو ہزاروں اللہ کے بندے اس ویڈیو کو دیکھیں گے، اللہ نے چاہا تو لاکھوں دیکھیں گے اور سبھی اس دعا میں انشاءاللہ شامل ہوں گے۔ تو آئیے ہم بھی اس دعا میں شامل ہوتے ہیں، آپ بھی اس دعا میں شامل ہوئیے۔ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی دعائیں قبول ہو جائیں، ہم سب کی حاجتیں مرادیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی تمنائیں پوری ہو جائیں۔ تو آئیے ہم لوگ ساتھ مل کر دعا کر لیتے ہیں۔ آپ ایک بار درود شریف پڑھ لیجئے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاکار ہیں، میلے کچیلے ہیں۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری شرمندگی کو قبول فرما۔ میرے مولا، تو ہی ہمارا مالک ہے، تو ہی رزاق ہے، تو ہی دینے والا ہے۔ ہم تیرے کمزور بندے ہیں، تیرے در کے محتاج ہیں اور تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں۔ یا اللہ ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، ان سے توبہ کرتے ہیں۔ جو غلطیاں ہم سے ہوئی، چاہے جان بوجھ کر ہوئیں یا انجانے میں ہوئیں، ان سب کو معاف فرما دے، ہمارے دل کو پاک کر دے، ہماری روح کو صاف کر دے اور ہمیں اپنی رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرما۔ یا اللہ اگر ہماری روزی میں تنگی ہے تو اپنے فضل سے اسے کشادہ فرما دے، اگر ہمارے گھر میں زندگی میں پریشانیاں ہیں تو انہیں ختم فرما دے، اسے سکون میں بدل دے۔ مولا تعالیٰ اگر ہمارے دل بے چین ہیں تو انہیں اطمینان عطا فرما، ہمیں برکت عطا فرما، ہمیں عافیت عطا فرما۔ یا اللہ تو ہی وہ ذات ہے جو بے حساب دیتا ہے، تو چاہے تو ذرے کو پہاڑ بنا دے اور چاہے تو کم کو زیادہ کر دے۔ ہمیں اپنی رحمت سے ایسی برکت عطا فرما کہ ہماری زندگی بدل جائے۔ یا رزاق ہمارے لیے حلال اور پاک روزی کے دروازے کھول دے، ایسے اسباب پیدا فرما جہاں سے ہمیں خیال بھی نہ ہو۔ ہمیں ایسی روزی عطا فرما جس میں برکت ہو، سکون ہو اور جو ہمیں ملے جو ہمیں تیرے قریب کرے۔ مالک و مولا عز و جل، یا کریم ہماری جھولیاں اپنے فضل سے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل بھر دے۔ مولا تعالی ہمیں ناشکری سے بچا، ہمیں تکبر سے بچا اور ہمیں ہمیشہ تیرا شکر ادا کرنے والا بندہ بنا۔ مالک و مولا عز و جل، یا اللہ ہمارے گھروں میں محبت عطا فرما، نفرت کو دور کر دے، جھگڑے ختم کر دے اور ہر طرف سکون اور رحمت کا ماحول پیدا فرما۔ یا رب جو لوگ قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کے قرض اتار دے، جو لوگ پریشانی میں ہیں ان کی پریشانی دور فرما، جو لوگ مایوسی کا شکار ہیں ان کے دلوں میں امید کی روشنی پیدا فرما۔ یا اللہ ہمیں اپنی یاد سے غافل نہ ہونے دے، ہمیں ہمیشہ اپنے ذکر میں مصروف رکھ، ہمیں اپنے ذکر میں مشغول رکھ، ہمارے دل کو اپنی محبت سے بھر دے تاکہ ہم دنیا کی فضول چیزوں سے دور رہ سکیں۔ یا اللہ اگر ہماری قسمت میں پریشانیاں ہیں تو انہیں دور فرما دے، ہمارے لیے اگر راستے بند ہیں تو اپنے فضل سے اسے کھول دے، اگر ہمارے راستے بند ہیں تو انہیں آسان فرما دے، اگر ہماری دعاؤں میں کمی ہے تو اپنی رحمت سے انہیں قبول فرما۔ یا اللہ ہمیں ایسی زندگی عطا فرما جس میں عزت ہو، سکون ہو، برکت ہو، ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جو ہمیں تیرے قریب کرے اور ہمیں ہر برائی سے محفوظ رکھے۔ یا رب ہمیں صبر عطا فرما،
جب ہم مشکل میں ہوں شکر ادا عطا کرنے والا بنا۔ مالک و مولا عز و جل ہمیں شکر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جب ہم آسانی میں ہوں اور ہر حال میں تیرا یقین تجھ پر یقین کرنے کی، توکل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا کریم ہماری چھوٹی چھوٹی کوششوں کو قبول فرما لے، ہمارے عمل میں اخلاص عطا فرما، ہمیں ریا سے بچا، ہمیں غفلت سے بچا اور ہمیں اپنے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں اتنی روزی عطا فرما کہ ہم اپنی ضروریات پوری کر سکیں، اور اتنی برکت عطا فرما کہ ہم دوسروں کی بھی مدد کر سکیں۔ ہمیں سخی بنا، ہمیں رحم دل بنا، ہمیں اپنی رحمت عطا فرما۔ مالک و مولا عز و جل یا رب العالمین ہماری ہر جائز حاجت کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں پوری فرما۔ جو دل میں چھپی ہوئی مرادیں ہیں مولا تعالی انہیں بھی اپنے فضل و کرم سے پورا فرما دے۔ جو ہمارے لیے بہتر ہے وہی ہمیں عطا فرما۔ یا اللہ جب ہم تجھے پکاریں تو ہماری مدد فرما۔ یا اللہ ہمیں اپنی رحمت عطا فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں پر رحمت کی نظر فرما۔ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرما۔ جو بیمار حال ہیں انہیں شفائے کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرما۔ جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما۔ جو برسر روزگار ہیں ان کے کمائی میں خوب برکت عطا فرما، ان کے رزق حلال میں خوب برکت عطا فرما۔ مالک و مولا عز و جل جن بھائی بہنوں کے شادیاں نہیں ہو رہی ان کے لیے اچھے رشتے کے اسباب پیدا فرما۔ جو بیمار حال ہیں انہیں شفائے کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل یا رحمان اپنی رحمت کا دروازہ ہم پر کھول دے، ہمیں کبھی اپنے در سے دور نہ کر، ہمیں ہمیشہ اپنے قریب رکھ، ہمیں اپنے سوا کسی اور کا محتاج نہ بنا، ہمیں ذلت اور محتاجی سے بچا، ہمیں دنیا و آخرت دونوں کی خوب کامیابیاں خوشیاں عطا فرما، اور ہمیں اپنی رضا کے راستے پر چلا، ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم گناہگاروں کی ہر نیک و جائز دعا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما، اور روز محشر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور جا کے آمین ضرور ٹائپ کر دیجئے۔ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی دعائیں قبول ہو جائیں، ہم سب کی مرادیں پوری ہو جائیں، تو کامنٹ میں آمین ضرور لکھ دیجئے۔ آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں۔ اب وقت آ چکا ہے جس کا آپ انتظار کر رہے تھے۔ پیارے دوستوں، اب تک ہم نے آپ کو اس روحانی عمل کی فضیلت بتائی، اس کے اثرات بتائے، اس سے ملنے والی برکتوں کو تفصیل سے سمجھایا، اور ہم نے ساتھ میں دعا بھی کی۔ پیارے دوستوں، اب ہم اس عمل کا اصل طریقہ بیان کرنے جا رہی ہیں۔ یہ طریقہ بالکل آسان سا ہے، سادہ ہے، لیکن اس کی قوت، اس کی پاور بہت زیادہ ہے۔ پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آپ ایک بات دھیان رکھیں، اب یہاں سے ہر ایک بات دھیان سے سنیں، سمجھیں، یہاں سے بالکل بھی کچھ بھی سکپ نہ کریں، پوری باتوں کو دھیان سے سنیں۔ ایک بھی چیز مس ہو گئی تو ہو سکتا ہے وظیفہ آپ صحیح طریقے سے نہ کر سکیں۔ میرے پیارے دوستوں، سب سے پہلی بات یہ یاد رکھیں کہ یہ عمل کسی قسم کا جادو یا غلط طریقہ نہیں ہے، معاذ اللہ، یہ صرف یہ اللہ تعالیٰ کے مبارک نام کا ذکر ہے، یہ اسلامی وظیفہ ہے میرے پیارے دوستوں، جس سے آپ کو بہت ثواب ملے گا انشاءاللہ، اور اللہ نے چاہا آپ کی حاجت بھی پوری ہوگی، آپ کے روزی رزق میں برکت بھی ہوں گی، آپ کی پریشانیاں بھی دور ہوں گی۔ اس لیے اسے پوری ادب اور احتیاط کے ساتھ کرنا ضروری ہے۔ پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، آپ کو یہ عمل کیسے کرنا ہے؟ آپ یہ عمل کسی بھی دن سے شروع کر سکتے ہیں، کسی بھی وقت میں پڑھ سکتے ہیں، ہر روز کسی بھی مناسب وقت میں، لیکن بہتر یہ ہے کہ فجر کے بعد یا رات کو سونے سے پہلے، یعنی کہ عشاء کے بعد آپ یہ عمل کریں، لیکن اس کے علاوہ بھی کسی بھی ٹائم میں، کسی بھی وقت میں آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ وضو کی حالت میں ہوں اور بیٹھ جائیں، کوشش کریں کہ جگہ پاک ہو، صاف، جگہ تو بالکل پاک ہونی چاہیے، اور آپ کا دل پرسکون ہو۔ پیارے دوستوں، آپ کسی سے نہ بتائیں آپ کیا پڑھ رہے ہیں، کیوں پڑھ رہے ہیں۔ سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے، کوئی سی بھی درود پاک جو آپ کو یاد ہو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ بہتر ہوگا آپ درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، ہم نے آپ کو ایک بار درود ابراہیمی پڑھ کر سنایا، آپ کو 3 بار پڑھنا ہے۔ جی ہاں، 3 بار آپ کو درود ابراہیمی پڑھنا ہے پیارے دوستوں۔ اگر آپ کو درود ابراہیمی نہیں یاد ہے، آپ کو کوئی اور درود شریف یاد ہے یا آپ کوئی اور درود پاک پڑھنا چاہتی ہیں تو آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 1 بار، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 2 بار، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا 3 بار۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، 3 بار ہم نے آپ کو درود پاک پڑھ کر سنایا۔ اس کے علاوہ کوئی بھی درود شریف آپ کو 3 بار پڑھ لینی ہے۔ اتنا آپ کو سمجھ میں آ گیا ہو پیارے دوستوں؟ اب آپ کو آگے کیا کرنا ہے پیارے دوستوں؟ آپ کو پڑھنا ہے اللہ تعالیٰ کا ایک نام، اس طرح سے آپ کو پڑھنا ہے یا رزاق۔ جی ہاں پیارے دوستوں، یا رزاق، اس نام کو 313 مرتبہ پوری توجہ اور دل سے پڑھیں۔ ہر مرتبہ یہ سوچ کر پڑھیں کہ اللہ ہی روزی دینے والا ہے اور وہی آپ کی ہر ضرورت کو پورا کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ بے شک اللہ ہر شے پر قادر ہے۔ جب آپ یہ ذکر کر رہی ہوں تو کوشش کریں کہ آپ کا دل اور زبان دونوں ایک ہو، صرف گنتی پوری کرنا مقصد نہ ہو، بلکہ آپ کا پورا دھیان توجہ وظیفے پر ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی جانب رجوع کرنا مقصد ہو۔ پیارے دوستوں، یا رزاق یہ ہو گیا 1 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 2 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 3 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 4 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 5 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 6 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 7 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 8 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 9 بار، یا رزاق یہ ہو گیا 10 بار۔ ہم نے آپ کو 10 بار یا رزاق پڑھ کر سنایا، سمجھایا۔ آپ کو ایسے ہی پڑھتے جانا ہے، لیکن آپ کو ٹوٹل 313 مرتبہ پڑھنا ہے پیارے دوستوں۔ اس کے بعد آپ پھر سے آخر میں بھی 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے۔ پھر آپ اپنے ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، جو بھی آپ کی حاجت ہو دل سے عرض کریں رب کی بارگاہ میں، اپنی روزی کے لیے، اپنی مال و دولت میں برکت کے لیے، کمائی کے لیے، قرض کی ادائیگی کے لیے، اپنی مشکلات کے لیے، اپنے گھر کی برکت کے لیے اور اپنی ہر جائز مراد کے لیے دعا کریں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کریں۔ دعا کے شروع اور آخر میں درود شریف بھی ضرور پڑھیں، اور بہت اہم ہدایات یاد رکھیں۔ اس عمل کو کم از کم آپ کو 21 دن تک لگاتار کرنا ہے، بیچ میں نہ چھوڑیے۔ اگر چھوٹ جائے تو دوبارہ سے پڑھیے، اگر کسی دن رہ جائے تو اگلے دن سے پھر سے شروع کریں۔ حلال روزی کی کوشش کریں، کیونکہ حرام چیز عمل کے اثر کو کم کر دیتی ہے۔ پیارے دوستوں، دل میں یقین رکھیں کہ اللہ ضرور آپ کی دعائیں قبول فرمائے گا، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ملے گا۔ نمازوں کی پابندی کریں، یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ عمل صرف پیسہ حاصل کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی رضا کے لیے پڑھیں۔ جب آپ اللہ کی رضا کے لیے پڑھیں گے تو دنیا کی تمام چیزیں خود بخود آپ کی طرف چل کر آنے لگیں گی۔ کچھ لوگوں کو اس عمل کا اثر جلدی نظر آ جائے گا، ہو سکتا ہے کچھ کو تھوڑا وقت لگے، لیکن جو شخص صبر اور استقامت کے ساتھ اسے کرتا رہتا ہے وہ کبھی بھی ناکام نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ اسے اس کے وقت پر ضرور دے گا۔ میرے پیارے دوستوں، جب اس کے لیے بہتر ہوگا۔ اس عمل کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی کو بھی بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ سچ بولنا، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور حرام چیزوں سے بچنا، یہ سب چیزیں عمل کے اثر کو بڑھاتی ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، آخری بات یہ کہ ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ جب بھی آپ کو کوئی چھوٹی یا بڑی نعمت ملے اس پر الحمدللہ ضرور کہیں، اللہ پاک کا شکر کریں۔ شکر سے نعمت بڑھتی ہے اور ناشکری سے نعمت کم ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے وہ اس عمل کو آپ کے لیے فائدہ مند بنائے، آپ کو کامیابی عطا فرمائے، ہم سب کو اس کی برکتیں عطا فرمائے، آپ کی زندگی میں برکت عطا فرمائے اور آپ کی ہر جائز مراد کو پورا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔